बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे साहब दोस्त आप जहाँ भी होंगे खैर वैफियत से होंगे, अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों को पाकिस्तान की मजबूत तरीन गोश्त दिखाने जा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा दूध ज़्यादा बच्चे देने वाली ये बकरियाँ मेरे दोस्तों, खूबसूरत सेट है मेरे दोस्तों। और अल्हम्दुलिल्लाह इनकी पूरी डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूँगा। दांत वगैरह हवा ने चेक कराएंगे, आपको प्रेगनेंट कितने मंथ की है पूरी मालूमात की वीडियो होगी अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने हमारे यूट्यूब चैनल नादर भोज कोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आप भी देखिए, आगे दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त भी एंजॉय करें। आज की वीडियो में अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों को मज़ा आएगा, रेट इंतहाई माकूल होगा। मैं वेट वज़न भी आपके साथ शेयर करूँगा अल्हम्दुलिल्लाह। एक एक बकरी स्टेप बाय स्टेप मैं आप दोस्तों को दिखाऊँगा। वीडियो आप दोस्तों ने पूरी देखनी है और अल्हम्दुलिल्लाह आज की वीडियो में आप दोस्तों को मज़ा आएगा। वैसे भी आप दोस्तों को पता है कि नादर भोज कोट फार्म का रेट इंतहाई माकूल और मुनासिब होते हैं। आज जो मैं रेट देना लगा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह आपकी सोच से भी कम रेट होगा। सब की सब प्रेगनेंट बकरियाँ माशाल्लाह डिफरेंस प्रिंटों में आ रही हैं। ये पाकिस्तान की मजबूत तरीन गोश्त है, वो इसलिए कि ये सर्दी भी बर्दाश्त करती है, गर्मी भी बर्दाश्त करती है, भूख प्यास बर्दाश्त करती है, हर जगह हर मौसम को ये बर्दाश्त करती है मेरे दोस्तों। जहाँ पे भी आप रखोगे वहाँ पे पलेगी। चारे के हिसाब से जो चीज़ आप डालो ये वो खाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। इन्हें कोई नाज़ो नखरा नहीं होता। ये ज़्यादा बच्चे देती है, यानी साल में 2 सुए देती है, हर सुए में 3 से 4 से 5 बच्चे देती है एक सुए में मेरे दोस्तों। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप एवरेज लगाएं ये सालाना कितने बच्चे देती है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों है भी सब की सब नाई, दांत में 2 दांत और 4 दांत इसी तरह, और एक से बढ़कर एक अल्हम्दुलिल्लाह सब की सब ऐब नुक़्स से पाक बेदाग है। और ये देखिए माशाल्लाह आपके सामने मेरे दोस्तों, ये रिज़्क़ रखना सवाब है, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रिज़्क़ को रखना भी सवाब है, पालना भी सवाब है और देखना भी सवाब है मेरे दोस्तों। आप अपनी गुंजाइश के मुताबिक रखें, अपनी हैसियत के मुताबिक रखें। ज़रूर मेरे फार्म का विज़िट करें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से मेरे फार्म पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त विज़िट करना चाहते हो वेलकम। मेरे फार्म की लोकेशन आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस नादर भोज कोट फार्म अल्हम्दुलिल्लाह। ये एशिया का बड़ा गोट फार्म है जहाँ पे ज़्यादा तादाद में जानवर आप दोस्तों को मिलेंगे और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे मिलेंगे, सस्ते दामों में मिलेंगे। वो नादर भोज कोट फार्म है मेरे दोस्तों। ये खूबसूरत बकरी है, अबलग प्रिंट वाली बकरी। मैं आपको पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि ये सर्दी गर्मी बर्दाश्त करती है, जहाँ पे भी आप रखोगे वहाँ पे पलती है। और इसमें किस तरह की और कौन कौन से कलर की बकरियाँ हैं, शेरा प्रिंट माशाल्लाह, फौजी कलर में, इसी तरह पांडा प्रिंट में, गुलाबी अबलग में, इसमें 1-2 दाने बीतल भी हैं माशाल्लाह। मैं अलग करके आपको एक एक करके दिखाऊंगा, पाँव से लेकर सर की चोटी तक अल्हम्दुलिल्लाह सब बकरी ऐब नुक़्स से पाक है। मेरे फार्म पे आने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह जब भी आप आएँ वेलकम, ईजी हो कि हमारे फार्म का विज़िट करें। यहाँ पे आपको इज़्ज़त और रेस्पॉन्स मिलेगा, हर तरह की सहूलत मैसर होगी। सहूलत इस तरह मैसर होगी कि हर नस्ल की आपको बकरी और बकरा मिलेगा, हर क्वालिटी का मुंदरा और मुंदरी फीमेल आप दोस्तों को मिलेगी मेरे दोस्तों। आपको बछड़ियाँ चाहिए, बछड़े चाहिए, इजीली हमारे फार्म का विज़िट करें अल्हम्दुलिल्लाह। आएँ जानवर उठाएँ, आप अपने कीमती वक्त बचाएं। अगर आप मंडी पे मसलन जाते हो तो वहाँ पे आपको एक एक ख़रीदना पड़ेगा। यहाँ पे ये है कि आप अपना कीमती वक्त बचाएं तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको 100 चाहिए, 150 चाहिए, 200 चाहिए, 500 तक जानवर चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह आपको नादर भोज कोट फार्म पे सिर्फ 10 मिनट में मिलेगा। और अल्हम्दुलिल्लाह मोहब्बत के साथ डीलें की जाएंगी आप दोस्तों के साथ। तो अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह की अल्हम्दुलिल्लाह आपको सहूलत मेरे दोस्तों दी जाएगी। यहाँ पे यह है कि पाकिस्तान जितने छोटे बड़े शहर हैं, हर शहर की हर तरह की लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी। तो नस्लें आप देखते रहते होंगे कि मेरे पास हर नस्ल की गोश्त पाई जाती है। और आपको बकरे चाहिए 2005 रुपये के लिए या मुंदरे चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह हर साइज़ में, बड़ा छोटा नॉर्मल अल्हम्दुलिल्लाह हैवी वेट, हर साइज़ में आप दोस्तों को बकरा मिलेगा नादर भोज कोट फार्म पे। तो हमारे मैं इनके चेक कराता हूँ आप दोस्तों के सामने अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ओरिजिनल कैमरे से दिखा रहा हूँ, वरना मैं थोड़ा जूम में करके दिखाता हूँ। तो ये देखें, आप पहले प्राइस सुने इंशाल्लाह, मैं उसके बाद आपको एक एक जानवर मज़ीद दिखाता हूँ मेरे दोस्तों। प्राइस सिर्फ इंतहाई माकूल रेट है 26,500 के हिसाब से। जिस भाई को ये टोटल लाट चाहिए, टोटल ये 40 पीस अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें से आपको 40 चाहिए यही रेट होगा। अगर 10 चाहिए या 20 चाहिए मसलन तो ज़्यादा रेट का फ़र्क नहीं होगा, यानी कि 28 के हिसाब से आप अपनी मर्ज़ी पे चॉइस कर सकते हैं। 20 जानवर
20 سے زیادہ 25 جانور اپنی مرضی پہ چوائس کرے گا تو 28,000 کے حساب سے پریگنٹ بکری. میرا آپ سے چیلنج ہے کہ کسی فارم سے آپ رابطہ کریں, کم و بیش اس طرح کی پریگنٹ بکری آپ کو 35,000 میں دیں گے. یہ وحید گوٹ فارم ہے جو آپ کو الحمدللہ عزت اور رسپانس دیتا ہے میرے دوستو. اور یہ دیکھیے افوانے وغیرہ آپ چیک کریں, ایک سے بڑھ کر ایک ہے میرے دوستو. پرائس میں نے کیا بتائیے, صرف انتہائی معقول ریٹ 26,500 کے حساب سے. جس بھائی کو الحمدللہ یہ 40 بکری چاہیے یہ ریٹ ہے. اگر آپ کو مثلا 30 چاہیے, 25 چاہیے اور 28,000 کے حساب سے آپ آئیں, اپنی مرضی پہ چوائس کریں 20 سے زیادہ جانور. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ لاجواب اور ایک سے بڑھ کر ایک الحمدللہ ڈیفرنس کلر میں ہے. آپ نے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے دوستوں کے ساتھ تاکہ اور دوست بھی انجوائے کریں الحمدللہ. اور اس آفر سے آپ دوست فائدہ اٹھائیں تو جلد میرے فارم کو وزٹ کریں, آ جائیں اور الحمدللہ ابھی نکلیں گھر سے, فارم سٹارٹ کریں. نفع بخش بزنس ہے, سنت والا کام ہے. اس کام کو آپ اپنے الحمدللہ, اس میں آپ کی غربت کا خاتمہ ہوگا, اس میں آپ کی رزق میں اضافہ ہوگا. اور زبردست بکری ہے, پہلے اور دوسرے سوئے میں ہے, دانتوں میں 2 دانت 4 دانت ہیں اسی طرح ماشاءاللہ. اور آپ کے سامنے ہے, اگر میں ان کا لائیو میں وزن بتاؤں تو میرے دوستو ان کا لائیو میں وزن 45 50 55 60 کے جی تک ان کا لائیو میں وزن ہے. پرائس میں کیا دے رہا ہوں آپ کو, پریگنٹ 2.5 ماہ 3 ماہ 4 ماہ تک ڈھکی ہوئی تیار بھی ہیں, بچے دینے کے قریب. یہ دیکھیے یہ آپ کے سامنے الحمدللہ ہوانے وغیرہ تھیلیاں بنائی ہوئی ہیں. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ میری بار بار آپ سے گزارش ہے کہ آپ دوست خود ہیں, جو دوست آ سکتے ہیں ویلکم. آپ ہیں تو اپنی مرضی پہ چوائس کریں, اپنی حیثیت اپنی گنجائش کے مطابق یہاں سے جانور خریداری کریں بالکل معقول دام میں. جو دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں یا سمندر پار رہ رہے ہیں ان کی تو مجبوری ہے. جو پاکستان میں بھی بیٹھے ہیں, آپ شوق رکھتے ہو آنے سے الحمدللہ پریشان نہ ہو, جہاں بیٹھے ہیں جہاں کھڑے ہیں گھر بیٹھے بھی آن لائن جانور منگوا سکتے ہیں. چیز وہ ملے گی آن لائن جو آپ کو دکھائی جائے گی. میرے فارم پہ نہ جانور مرد بدل ہوگا, نہ ہی کسی قسم کا دھوکہ فراڈ ہوگا. ہر عیب نقص سے پاک ہے ہمارا فارم الحمدللہ. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ آپ کو مثلا یہ 40 بکری چاہیے, آپ کہتے ہو یار ہمارے یہ جگہ نہیں ہے یا فارم نہیں بنا, تو آپ ہمیں پیمنٹ یا بیانہ وغیرہ کروا دیں. ہم 8 دن 4 دن 5 دن 10 دن تک بھی ہم اپنے پاس جانور رکھ سکتے ہیں. اتنے تک سہولتیں آپ دوستوں کو دیتے ہیں تاکہ آپ دوست اس کام کو اپنائیں, اس کام کو آپ دوست ترجیح دیں الحمدللہ. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ شیرا پرنٹ میں فوجی کلر میں بلیک بیتل براؤن بیتل الحمدللہ, اس میں 1 2 دانے پٹیری کے بھی ہیں ماشاءاللہ. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ بہت ہی عمدہ چیزیں ہیں. مختصر ویڈیو الحمدللہ, اس ویڈیو سے آپ کو الحمدللہ کافی معلومات ہوگی. تو یہ دیکھیے ہوانے چیک کریں میرے دوست. اور یہ دیکھیے پہلے سوئے میں جا رہی ہے. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ ایسی بکری آپ کہیں سے بھی پوچھو تو کم و بیش 65-70 ہزار میں ملے گی. جو میں ریٹ دے رہا ہوں انتہائی معقول ریٹ ہے میرے دوستو. باقاعدہ میں امید کرتا ہوں میرے جانور میری ویڈیو ہمارا شوق آپ دوستوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اور میری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگے تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں. آپ بھی دیکھیے آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست بھی انجوائے کریں. آپ دوستوں نے کمنٹ میں رائے ضرور دینی ہے کہ کس کنٹری کس شہر سے آپ میری ویڈیو کو ملاحظہ فرما رہے ہیں, یہ آپ دوستوں نے کمنٹ میں رائے ضرور دینی ہے. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ آنے دے یار پٹھوں پہ آنے دے گھاس کھانے دے. اور یہ دیکھیے یہ ہمارے کھلی میں جو چارہ ہم نے ڈالا ہوا ہے وہ آپ کے سامنے, یہ تھوڑا سا ہم نے ڈالا ہوا ہے, باقی یہ سارا دن بہر تھی, اب یہ واپس آئی ہوئی ہے میرے دوستو. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ کتنی پیاری لگ رہی ہے میرے دوستو, لاجواب اور ماشاءاللہ مضبوط ترین گوشت ہے یہ, پاکستان کی نمبر 1, زیادہ دودھ زیادہ بچے دینے والی. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ. اور میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ضرور چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں. آپ بھی دیکھیں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. کمنٹ میں آپ دوستوں نے اپنی رائے دینی ہے, بیل آئکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر روز آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بصورت آپ دوستوں میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے. تو اس وقت میں آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا انشاءاللہ زندگی بافاضل خدا. تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے. اوکے اللہ حافظ. نادر بروچ کوٹ فارم.